रिसेंटली एक वाकया पेश आया जिसके अंदर ना एक शख्स 6 बच्चियों का बाप रोटी लेने के पीछे लोगों के अंदर नीचे आके मर गया वो बेचारा। क्या अफसोस का मुकाम है कि एक गरीब बंदा रोटी लेने के पीछे जो बुनियादी उसका हक है, जरूरत है, रियासत का काम है, उसके पीछे आके मर। कैद साली भी नहीं इस मुल्क में, वाकई नहीं है कैद साली। और दूसरी चीज 2 नंबर ये सिर्फ हो रही है। दूसरी चीज एक औरत ऐसा ही वाकया है कि अब सस्ते आटे का ट्रक भेज दिया हुक्मरानों ने, ठीक है, उसके ऊपर लगे हुए हैं, रश लगे। एक औरत बेचारी बापर्दा औरत है, मर्दों के साथ टच हो रही है और मर्द उसके साथ टच हो रहे हैं, लेकिन उस औरत के अंदर क़यामत सा मंजिर है। जब अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि क़यामत में सब लोग कपड़ों के बगैर खड़े होंगे, या रसूलुल्लाह क्या लोग देख नहीं रहे होंगे? अल्लाह के रसूल ने कहा इतना सख्त मंजिर होगा, किसी को होश भी नहीं होगी कि कौन नंगा है कौन नहीं है, कोई सब अपनी फिक्र में होंगे। वो ऐसा ही मंजिर था जिसमें औरत के ज़हन में ही नहीं था, सिर्फ उसके पीछे घर का था कि ऐसा मंजिर था उसके ज़हन में, क़यामत सा मंजिर आया हुआ है, लोग रो रहे हैं। मैं वीडियो देख रहा था कि एक बंदा रो के कहता है कि मेरा इस्लाम में अगर खुदकुशी जायज़ होती मैं खुदकुशी कर लेता। रोटी नहीं खा रहे, कई महीने हो गए हम रोटी खाने के लिए, 3-3 4-4 दिन के लिए रोटी खाने के लिए तरस। ये निज़ाम कहाँ से मुसल्लत हुआ है? एक हिटलर का वाक़या आपको पहले सुना। हिटलर ने एक मुर्गा लाया, उस मुर्गे के पर उतारता गया हिटलर, बड़े चीख से बलबुला रहा था मुर्गा। फिर हिटलर ने दाना लिया और दाना उसके आगे डालता गया, मुर्गा उसके पीछे चल पड़ा। मुर्गे ने क्या, मुर्गा उसके पीछे जाता, हिटलर कहता देखो ये क्या हुआ, आपको पता है? तो कहते आपने उसके साथ जुल्म किया, लेकिन आपने फिर थोड़ा सा दाना डाला, यही हाल आपके साथ हो रहा है। आटा आपका सारी खाल उधेड़ के, इस मुल्क के अंदर जो जो रिसोर्सेज थे उसे उधेड़ के ये सारे खा गए, अपने बच्चों की जायदादें यूरोपियन कंट्रीज में बना गए, और आपको एक आटे की बोरी लगाते हैं, आपकी खाल उतरी हुई है उस मुर्गे की तरह। रिलेट करें ना उस मुर्गे के साथ, क्वेश्चन उठाएं, रिलेट करें, क्वेश्चनिंग करें, सवाल करना पड़ेगा। एक एक चीज में सवाल है, नहीं ये आटे की बोरी आई है तो इसमें क्या हमारा कसूर है? हमें क्या, हम इस चीज के अहल है कि आटे की बोरी इस तरह है, या सस्ता आटा मिले हम आराम से दुकान में जाके आटा लेके अपने घर में एक औरत तमीज से चले जाए और आराम से चले जाए? क्या आप इसके हकदार हैं? आटे की बोरी भेजिए आप उसी मुर्गे की तरह इन हुक्मरानों को दोबारा वाह वाह शिकवा इमरान खान। ये आपकी लाइफ, ये आपकी जिंदगी है। और दूसरा जो बड़ा वाक़या सुल्तान अब्दुल हमीद रहमतुल्लाह के दौर में एक वाक़या हुआ। सुल्तान अब्दुल हमीद रहमतुल्लाह ने बेस बदल के, मुसलमान हुक्मरानों का तर्ज था अवाम के अंदर, बेस बदल के जाया करते थे, देखते थे उनके मसाइल के, ये तो अपने बड़े बड़े महलों के अंदर रहते हैं, क्या लगे वो बेस बदल के गए। एक औरत आई, उसने कहा मुझे आधी रोटी दे दो, इतनी रोटी महंगी कर दी। उसने कहा आधी रोटी नहीं मिलती औरत, चले जाओ। सुल्तान अब्दुल हमीद ने जाके अपने हुक्मरानों से, यानी उनके वजीर हैं जो अपने सामने, उनसे पूछा कि क्या बुनियादी जरूरत है आप सबकी? दस्तरखान में बेशक महंगी चीजें गोश्त ना हो, लेकिन क्या चीज होनी चाहिए लाजमी? उन्होंने कहा रोटी होनी चाहिए। सुल्तान अब्दुल हमीद ने कहा कि अवाम इस वक्त रोटी के लिए तरस रही है। ये यहूद का तब से काम शुरू हुआ था, इन्वेस्टमेंट की थी, कर्जे थे, नहीं यहूद का भी खिलाफत उस्मानिया में भी ये शुरू कर दिया था, यहूद की एक साजिश जो शुरू हुई थी, वही कर्जे देना और डबोना मुल्कों को, उस वजह से हो रहा था। सुल्तान अब्दुल हमीद ने उस पर एक्शन लिया, लेकिन जो बात हो रही आज भी वही इन्वेस्टमेंट। आज हमारे शक्लें बदल चुकी हैं, आज उन्होंने ऐसा डिजाइन कर दिया, उनकी नस्लें जो है वो आपके ऊपर मुसल्लत हो गए, उसी डिजाइनिंग के ऊपर ये कर दिया। अब सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन की तरफ आएंगे। सोल्यूशन जो सबसे बड़ा सोल्यूशन है, अवाम कहते हैं हम जाए तो जाएगा। इमरान खान है उस तरफ, वो भी झूठ बोलता है, नवाज शरीफ है वो भी झूठ बोलता है, बातें तो बहुत अच्छी करते हैं, जब अमली हुकूमत आती तब कुछ भी नजर नहीं आता। जाना क्या है सोल्यूशन? सबसे बड़े जालिम अवाम है इस वक्त, हुक्मरान नहीं है। उसकी वजह क्या है? आप जुल्म के ऊपर खामोश हैं, आप सिस्टम के ऊपर खामोश हैं, आप बात नहीं कर रहे कि हमारे पास ये जुल्म क्यों हो रहा है, आप उठ नहीं रहे। एक बंदा जुल्म करता है, जालिम जुल्म करता है, तो आपके ऊपर जब जुल्म होता है आप खामोशी इख्तियार करते हैं। जालिम कहते हैं कुछ भी नहीं हुआ, मैंने एक ही बच्ची के साथ ज्यादती की, मैंने इसके घर मार दिया, इसे तबाह कर दिया, जो चुप रहा है। अच्छा इस गरीब को भी मार सकता हूँ, इसका साथ वाला भी मार सकता हूँ, फिर वो 2 के साथ करता है, फिर उसे जुर्रत आती है 27 करोड़ के साथ ये हरकतें करता है। आप नहीं खड़े हुए,
اس لیے حضرت عمر، آپ ادھر مسجد میں جاتے ہیں، مسجد آپ کہتے ہیں مولوی صاحب اسلام سے کیوں نہیں ریلیٹ کر پاتے اپنی زندگی کو، کسی مولوی سے کیوں نہیں ریلیٹ کر پاتے اپنی زندگی کو؟ کیوں آپ چندے جمع کرا رہے ہیں؟ مولوی صاحب کی گردن سے آگے پکڑے، مولوی صاحب یہ جو چندہ جمع ہو رہا ہے یاد نہیں لگنا، یہ پوری جو محلہ ہے، پوری سوسائٹی ہے، اللہ کے رسول نے کہا سب سے پہلے جو بھی سوسائٹی بنتی ہے ادھر محلے میں ایک مسجد بنائی جائے۔ کیوں کہا؟ سوچا آپ نے کبھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ کی مسجد یہ نہیں تھی کہ مسجد سے مسئلے حل ہوتے تھے؟ مدینہ کے، مدینہ سے مساجد سے، اللہ کے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول کو ایک عورت بھی آئے مظلوم ہو اور وہ اتنے دور سفر میں بھی لے جائے، رسول اللہ اس کا یعنی روح داد سننے کے لیے، اس کا مسئلہ حل کرنے کے لیے جاتے تھے۔ جو شخص پوری دنیا میں دین پھیلانا اور اتنا مصروف شخص ہے، وہ ایک عام سی بوڑھی اماں بھی آ جائے، رسول اللہ ان کے ساتھ جاتے ہیں، ان کا مسئلہ حل کروا کے آتے ہیں۔ حدیث کے اندر ہر مظلوم کے لیے مدینہ کے لیے اٹھتے ہیں، یہ لیڈر کا کام ہے۔ اب ہم کہتے ہیں کہ اسلام تو رسمی دین ہے، اسلام کے ساتھ واقعی نہیں کوئی مسئلہ حل کر پاتا، اسلام سے ریلیٹ نہیں کر پاتا، اپنی لائف کو کیوں نہیں کر پاتا؟ کہ عمران خان اور ایسے حکمران جب آتے ہیں وہ اسلام کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے تھے، جو اسلام کو ریپرزینٹ کرنے والا وہ چرس پی کے سویا ہوا ہے اس طرح، اور چرس کے علاوہ اسے پیسوں کی لت لگی ہے، نشہ لگا، لوگوں کے پیسوں میں مزہ آ رہا ہے اسے، اور اپنا پیٹ بڑا کرنے میں لگا ہوا ہے۔ افسوس کی بات تو یہاں ہے، روٹی اسلام کا مسئلہ ہے، یہ جان لیں جو سسٹم کی بات کر رہے ہیں اسلام کی، وہ پہلے جان لیں کہ روٹی واقعی اسلام کا مسئلہ ہے۔ حضرت عمر اگر نہ ہوتا تو عمر اتنا کہتے یہ کہ ایک بندہ بھی بھوکا سویا تو قیامت کے دن عمر حساب دے گا اس چیز کا۔ یہ بھی ریسنٹلی افغانستان میں کیا ہو رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں، سب سے پہلا کام انہوں نے، ان کے حکمرانوں نے یہ کیا ہے کہ افغانستان آٹا باہر سے نہ منگائے، آٹے میں خود کفیل ہوئے ایک سال میں، ایک سال کے اندر 130 سے 86 پہ ڈالر ہے۔ یہ لیڈرشپ ہوتی ہے۔ آپ یہ کیا چیز کہتے ہیں خیانت کی؟ خیانت ہو رہی ہے آپ کے ساتھ۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے جب فارس فتح کیا، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے سارا مال غنیمت جمع کر کے حضرت عمر کو بھیجا، ساتھ خط لکھا حضرت عمر کو کہ اے عمر، یہ مال جہاں اللہ بھی دیکھ رہا تھا ایک بندے کو، یہ اتنی بھی خیانت اس مال میں نہیں، یہ سارا مال آ گیا۔ تو حضرت عمر اتنے خوش ہوئے کہ میرے ساتھ کام کرنے والے اتنے ایمانت دار ہیں۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پیچھے، مولا علی علیہ السلام نے پیچھے سے کہا کہ آپ عمر تم جیسا ایماندار ہو، وہاں تمہاری قیادت، تمہاری ٹیم کیوں نہ ایماندار ہو؟ آج کہتے ہیں لیڈر ایماندار ہونا چاہیے، اس کی قیادت نہیں، لیڈر بغیرت ہے، 2 نمبر، اس کی قیادت بھی 2 نمبر ہے، کوئی شک نہیں۔ جیسے آپ کے دوست ہیں ویسے آپ ہیں، آپ کی صحبت وہی ہوگی 2 نمبروں کی جیسی آپ کی صحبت ہے۔ یہ کوئی جواز نہیں بنتا۔ یہاں مسئلہ ہے قیادت کا ہے، اسلام کو جو ریپرزینٹ کرنے والے ہیں وہ واقعی ہی مسلمانوں کا عام مسئلہ حل نہیں کر رہے، ان کے بنیادی مسئلہ حل نہیں کر رہے، اس لیے کوئی اسلام اور مولویوں اور اسلام کی طرف نہیں آنا چاہ رہا۔ گریب ہی اس طرح کرتے ہیں عمران خان، روٹی اور آپ کے عام مسئلوں پہ بات کر کر کے آپ کو گریب کرتے ہیں۔ مولوی اور یہ سارے جو اسلام کی بات کرتے ہیں انہیں کرنا پڑے گا، لوگوں کو بتانا پڑے گا آپ کے عام مسئلے حل کرنے کے لیے۔ یہ مسجد اور ہم میں یہ مجلس ضرار بن چکی ہے آج، صرف یہ افسوس ہے۔ پوچھیں اپنے حق کے لیے، مولوی سے بھی پوچھیں، اپنے آپ سے بھی پوچھیں، جو آپ کے اوپر ہے اس سے بھی پوچھیں۔